हरीसन अलैकुम, वो तो मोमिनों पर तो ऐसे हरीस हैं, मोमिनों की तकलीफ को अपनी तकलीफ समझते हैं। मोमिन दुनिया के किसी खित्ते में हो, परेशान हो, तो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम परेशान हो जाते हैं। अल्लाह के हुक्म क्या है? फैन वाले कल बलाग, महबूब आपको तो पूछा देना ना, आपने पूछा दिया, अब परेशान होने की क्या जरूरत है? लेकिन नहीं, ये है मोहब्बत, ये है अद्दीन नसीहा लिमन या रसूल अल्लाह, क़ाल लिल्लाहि व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन जमीया। इरशाद फरमाया कि दीन तो खैर खाई का नाम है। आका किसके लिए? रब्बे करीम के लिए, रब्बे करीम के रसूल करीम के लिए और तमाम मोमिनों के लिए जो है खैर खाई। आज हमारी तबलीग का तरीका ही बदल गया है। हमने डंडा हाथ में पकड़ा होता है, नहीं मानता, क्यों नहीं मानता? अलैकल बलाग, तुम पर पूछा देना है, हक बातल को वाजे करके बता दो। नहीं मानता तो जाए जहन्नम। हाँ, लेकिन ये है कि जो मोहब्बत है वो नहीं चाहती कि नहीं मानता तो फिर उसके पास जाए, नहीं मानता तो फिर, लेकिन तरीका वही होना चाहिए। उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिक्मा वल मौइज़तिल हसना, हिकमत के साथ, दहनाई के साथ, अच्छी बात के साथ, ना इस तरीके से कि किसी को इस तरीके से दीन की दावत दी जाए कि जो दीन की तरफ आना चाहता है वो भी भाग खड़ा हो कि ये जो दीन की दावत दे रहा है इसका तरीका ये है। तो जब दावत देने वाले का तरीका ये है तो फिर लोगों दूसरों का क्या तरीका होगा? वो तरीका जो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनाया कि लोग पत्थर मारते हैं, लोग रास्ते में कांटे बिछाते हैं, सर एकदस पे कूड़ा करकट फेंकते हैं, और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए दुआएं देते हैं। हदीसी में आता है कि आप जब घर में तशरीफ लाते, वापस आते, तो आपके कपड़े कभी तो गिरदो गुबार पड़ा होता, कभी गंदगी पड़ी होती, कभी फटे होते, सर अक़दस पे कूड़ा किरकट होता, कभी आपका जिस्म मुक़द्दस जख्मी होता। आप जब घर आते तो सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी छोटी उम्र की थी, आपके कपड़ों को झाड़ती और पूछती कि आपने क्या कसूर किया है? जब भी आप बाहर जाते हैं लोग आपके साथ ये हाल, आपका ये हाल करते हैं, आप लोगों को क्या कहते हैं? लोग आपके साथ ऐसा तरीका क्यों इस्तेमाल करते हैं? तो मेरे आका कहा करते थे कि मेरी बेटी, मैं इनको जहन्नम में जाता नहीं देख सकता, मुझे इनको मुझसे ये इख्तिलाफ है कि मैं चाहता हूं कि ये राह हिदायत पे आगे दुनिया आखिरत की इज्जतें हासिल कर लें, लेकिन ये नहीं चाहते और मुझे इसलिए ये तकलीफ देते हैं। अब ये तो नहीं कि चलो नहीं तो ना सही, जाते हैं तो जाए जहन्नम में। जो लोग पत्थर मारते हैं मेरे आका फिर वहीं जाते हैं, फिर उनको जाके समझाते हैं। आज जिसने माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह धक्के दे के निकाला, दूसरे दिन फिर मेरे आका वहीं खड़े हुए हैं, फिर उनको समझा रहे हैं, फिर उनको बता रहे हैं। अल्लाह के हुक्म तो ये था कि महबूब तेरे जिम्मे करम क्या है? इन्नमा अलैकल बलाग, बस पूछा देना है। और आपने पूछा दिया, आपने हक बात जो है वो कर दी। अब नहीं कुछ मानता तो ना माने, लेकिन मोहब्बत का तकाजा ये है, शफकत का तकाजा ये है, उनकी करम नवाजी का तकाजा ये है। रब्बे करीम ने जो उनको मखलूक के साथ शफकत अता फरमाई है, उस शफकत का तकाजा ये है कि वो बार बार उन लोगों को जो हैं दावत हदायत दें और दावत इस्लाम दें, ताकि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों कोई ना कोई तो मानेगा। और ऐसा हुआ, जो बड़े बदतमीजियां करते थे, बड़ी गुस्ताखियां करते थे, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना देख के, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका मुबारका देख के जो थे वो आका पर ईमान लाते थे। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, ऐ मेरे महबूब, अल्लाह अपने बंदों को देख रहा है, ये जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह को इसका इल्म है। इन्नल्लज़ीना यकफुरूना बिआयातिल्लाहि, और बेशक वो लोग जो रब की आयतों का इनकार करते हैं, जो रब के अहकाम के मुनकिर हो जाते हैं। वयक़्तुलून नबिय्यीना बिगैर हक़, और वो अल्लाह के नबियों को बगैर हक के जो है ना हक शहीद करते हैं। वयक़्तुलून अल्लज़ीना यामुरूना बिल क़िस्त मिनन नास, और कत्ल करते हैं उन लोगों को जो उनको राह हिदायत की, इंसाफ करने की तबलीग करते हैं। जो लोगों को नेकी की तरफ बुलाते हैं लोग उन्हीं को कत्ल करते हैं। वो लोग, अब देखिए, एक तो रब की आयतों का इनकार किया, अंबिया इकराम को जालिमों ने कत्ल किया, और अंबिया इकराम के बाद हर उस शख्स को जिसने नेकी की तालीम दी, नेकी की तबलीग की। ऐसी भी बदबख्त कौमें हैं कि जो लोगों को नेकी की तबलीग करते हैं, इंसाफ करने की तालीम देते हैं, वो उन्हीं के दर पे होते हैं, उन्हीं के रास्ते मसदूद कर दिए जाते हैं, उन्हीं पे जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े जाते हैं। तो इरशाद ये फरमाया जा रहा है कि वो लोग जिन्होंने कुरान का इनकार कर दिया या रब की आयतों का इनकार कर दिया,
اور انبیاء اکرام کو معاذ اللہ استغفر اللہ بغیر کسی وجہ کے قتل کیا، اور ان لوگوں کو جو قتل کرتے ہیں جو ان کو راہ ہدایت کی تعلیم دیتے ہیں۔ اسی کو آپ کوشش کر کے دیکھیں، یا تو رشوت لے رہا ہے، رشوت لینی چھوڑ دے، تو ظلم و ستم کر رہا ہے، اس کو چھوڑ دے، تو جو ہے منشیات فروخت کر رہا ہے، اس کو چھوڑ دے، یا تو انصاف نہیں کر رہا انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے، تو وہ آپ کے خلاف ہو جائے گا۔ اور انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ یہی ہوا، اولیاء اکرام کے ساتھ یہی ہوا، علماء ربانیین کے ساتھ یہی ہوا۔ آج بھی آپ اپنے ارد گرد دیکھیں کہ اگر آپ کسی کو نیکی کی تلقین کریں گے تو لوگ آپ کے دشمن ہو جائیں گے، حتیٰ کہ آپ کے گھر والے آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ حق کی بات کرنا اتنا مشکل ہو چکا ہے، اور یہ آج سے نہیں، صدا سے ایسا ہوتا آیا کہ لوگوں کو نیکی کی تعلیم تبلیغ کرنے والوں کو، نیکی کی تعلیم دینے والوں کے ساتھ لوگوں نے ہمیشہ ظلم کیا، زیادتی کی۔ تو ایسے لوگ جو نیکی تعلیم دینے والوں کو، نیکی کی تبلیغ کرنے والوں کو، راہ ہدایت سمجھانے والوں کی راہوں کو مسدود کرتے ہیں، ان پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے ہیں، ان کی راہوں کو روک دیتے ہیں، فبشرہم بعذاب علیم، علیم ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجئے۔ اب عذاب کی تو خوشخبری نہیں ہوتی، خوشخبری تو وہ ہے کہ آدمی سن کے تو خوش ہو جائے، اسی کو تو خوشخبری کہتے ہیں، لیکن یہ ان کے یعنی تحدید کے لیے، ان کو بیست کرنے کے لیے، اور ان کی جو ہے ان کی عزت کو خاک میں ملانے کے لیے یہ طریقہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ پھر جو ایسے لوگ کام کرتے ہیں ان کو خوشخبری دو دردناک عذاب کی۔ کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ جو ایسے لوگ جو نیکوں کا راستہ روکتے ہیں اور نیکوں کے ساتھ دشمنیاں مول لیتے ہیں، اولیاء اکرام کے ساتھ دشمنیاں مول لیتے ہیں، علماء ربانیین کے دشمن بن جاتے ہیں اور ان کے قتل کے درپے ہوتے ہیں۔ ما اولئک الذین حبطت اعمالهم، ان کے سارے اعمال ضائع ہو گئے۔ وہ نیکی سمجھ کے کر رہے ہیں۔ آج بھی کتنے آپ کو ایسے لوگ ملیں گے کہ جو ایسے یعنی قتل و غارت پہ اتر آتے ہیں، تو فرمایا ایسے لوگ ان کے اعمال عقارت گئے، ان کے اعمال ضائع ہو گئے۔ پھر دنیا میں یہ ہے دنیا کا معاملہ کہ دنیا میں جو انہوں نے کمائی کی، نیکی کی، سب ختم۔ والآخرہ، اور آخرت میں ان کی کوئی نیکی ان کے کام نہیں آئے گی۔ وما لہم من ناصرین، اور آخرت میں کوئی ان کا مددگار بھی نہیں ہوگا۔ قیامت کے روز کوئی ان کی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا۔ شفاعت کے تو ویسے ہی ان کے انبیاء کو تو انہوں نے قتل کیا، معاذ اللہ استغفر اللہ، اولیاء اکرام کے وہ ویسے ہی دشمن، علماء ربانیین کے وہ ویسے ہی قاتل، تو کون ان کی شفاعت کے لیے اٹھے؟ کون ان کے لیے قیامت کے روز مددگار بن کے آئے؟ تو مددگار تو ہوگا، مسلمانوں کے مددگار کئی ہوں گے، قیامت میں بھی ہیں، یہاں بھی ہیں۔ رب کریم نے انبیاء اکرام کو ان کا مددگار بنایا، اولیاء اکرام کو بنایا، نیک لوگوں کو بنایا۔ قیامت کے روز جب یعنی ہر طرف سے مصائب و علام نظر آئیں گے، تو کہیں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اور کہیں آپ کی شفاعت سے پورے انبیاء اکرام اور پھر اولیاء اکرام نیک لوگ ان کی شفاعت کریں گے، اور شہداء علماء ان کی شفاعت کریں گے، سب ان کے مددگار بن کے آئیں گے۔ کہیں حدیثی میں نماز مددگار بن کے آ گئی، کہیں روزہ مددگار بن کے آ گیا، کہیں غسل جنابت مددگار بن کے آ گیا، اور کہیں ان کی دنیا میں کی کوئی نیکی مددگار بن کے آ گیا، کہیں انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والتسلیم مددگار بن کے آ گیا، کہیں میرے آقا صلی اللہ تعالی وسلم نے کرم نوازی فرما دی، تو کہیں حافظ قرآن آ گیا۔ تو فرمایا یہ ان کے تو بہت سارے مددگار، لیکن جو گستاخ انبیاء ہیں، انبیاء کو قتل کرتے ہیں، جو گستاخ علماء ہیں، علماء کو قتل کرتے ہیں، اسی طریقے سے جو نیک لوگوں کے گستاخ ہیں، تو ان کے اعمال دنیا آخرت میں ضائع ہو گئے، اور آخرت میں ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ تو ثابت ہوا کہ مددگار کس کا نہیں ہے؟ جو انبیاء کے دشمن ہیں، جو کافر ہیں، جنہوں نے کتاب کی قرآن کی آیتوں کا انکار کیا، جنہوں نے انبیاء اکرام کے ساتھ دشمنیاں مول لیں، جنہوں نے اولیاء اکرام کے ساتھ دشمنیاں کی، تو ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا۔ ہاں وہ لوگ جنہوں نے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ہے وہ یعنی ادب کے ساتھ پیش آئے، ان کی باتوں پہ عمل کرنے کی کوشش کی، تو ان کے مددگار، ان کی شفاعت کرنے والے بے شمار اعمال بھی ہوں گے، عقائد بھی ہوں گے، اور نفوس قدسیہ بھی ہوں گے۔ الم تری الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، اے محبوب کیا تو نے نہ دیکھا